अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सबके? होप सो सब ठीक ठाक होंगे। पिछले एपिसोड में सालार जो है वो मारगला की पहाड़ियों पे जाता है हाइकिंग के लिए, और वहां से दो लड़के लूट लेते हैं और उस पे तशद्दुद करके उसको दरख्त के साथ बांध के चले जाते हैं। रात हो जाती है और वो बेयार मददगार वहीं पड़ा रहता है। तो आगे एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। सालार ने वहशत भरी नजरों से इर्द गिर्द देखा। वो क्या था? कब्र या दोजख या जिंदगी? जिंदगी में उसका एक मंजर, भूख प्यास बेबसी बेयारो मददगारी, जिस्म पर चलते कीड़े जिन्हें वो खुद को काटने से रोक तक नहीं पा रहा था, मफलूज होते हुए हाथ पांव, पुश्त और हाथों की कलाइयों पर लम्हा लम्हा बढ़ते हुए जख्म। खौफ था या दहशत, पता नहीं क्या था, मगर वो बुलंद आवाज में पागलों की तरह चीखें मारने लगा था। उसकी चीखें दूर दूर तक फिजा में गूंज रही थी, हिजियानी और जनूनी अंदाज में बुलंद की जाने वाली बेमकसद और खौफनाक चीखें। उसने जिंदगी में इस तरह का खौफ कभी महसूस नहीं किया था, कभी भी नहीं। उसे अपने इर्द गिर्द अजीब से भूत चलते फिरते नजर आने लगे थे। उसे लग रहा था कि उसकी दिमाग की रग फटने वाली है या फिर नर्वस ब्रेकडाउन। फिर उसकी चीखें आहिस्ता आहिस्ता दम तोड़ती गईं। उसका गला फिर बंद हो गया था। अब सिर्फ सरसराहटें थी जो उसे सुनाई दे रही थी। उसे यकीन हो चुका था कि अब वो मर रहा है। उसका हार्ट फेल हो रहा है या फिर वो अपना जहनी तवाजुन खो देने वाला है। और उसी वक्त अचानक तने के पीछे बंधी हुई कलाइयों की डोरी ढीली हो गई। होश व हवास खोते हुए उसके आसाब ने एक बार फिर झटका लिया। उसने निचला होंठ दांतों में दबाते हुए अपने हाथों की को हरकत दी। डोरी और ढीली होती गई। शायद मुसलसल तने की रगड़ लगते लगते दरमियान से टूट गई थी। उसने हाथों को कुछ और हरकत दी और तब उसे एहसास हुआ कि वो दरख्त के तने से आजाद हो चुका था। उसने बेयकीनी के आलम में अपने हाथों को सीधा किया। दर्द की तेज लहरें सी बाजुओं से गुजरी। शायद क्या मैं बच गया हूँ? क्यों? किस लिए? माउफ होते हुए जहन के साथ उसने अपनी गर्दन के गिर्द मौजूद उस पट्टी को उतारा जो पहले उसके मुंह के गिर्द बांधी गई थी। बाजुओं को दी गई मामूली हरकत से उसके मुंह से कराह निकली थी। उसके बाजुओं में शदीद तकलीफ हो रही थी, इतनी तकलीफ कि उसे लग रहा था कि वो दोबारा कभी अपने बाजू इस्तेमाल नहीं कर सकेगा। उसकी टांगें भी सुन्न हो रही थी। उसने खड़े होने की कोशिश की। वो लड़खड़ाकर बाजुओं के बल जमीन पर गिरा। हल्की सी चीख उसके मुंह से निकली। उसने दूसरी कोशिश हाथों और घुटनों के बल की। इस बार वो खड़ा होने में कामयाब हो गया। वो दोनों लड़के उसके जॉगर्स और घड़ी भी ले जा चुके थे। उसकी जुराबें वहीं कहीं पड़ी थी। वो अंधेरे में उन्हें टटोल कर पहन सकता था, मगर बाजुओं और हाथों को इस्तेमाल में लाना पड़ता, और वो उस वक्त ये काम करने के काबिल नहीं था, न जिस्मानी तौर पर न जहनी तौर पर। वो उस वक्त सिर्फ वहां से निकल जाना चाहता था, हर कीमत पर। अंधेरे में ठोकरें खाता, झाड़ियों से उलझता, खराशे लेता, वो किसी न किसी तरह उस रास्ते पर आ गया था जिस रास्ते से वो दोनों हटाकर उसे वहां ले आए थे। और फिर नंगे पांव उसने नीचे का सफर तय किया। उसके पैरों में पत्थर और कंकरियां चुभ रही थी, मगर वो जिस जहनी और जिस्मानी अजियत का शिकार था, उसके सामने ये कुछ भी नहीं था। वो ये नहीं जानता था कि वक्त क्या हुआ था, मगर उसे ये अंदाजा था कि आधी रात से ज्यादा गुजर चुकी है। उसे नीचे आने में कितना वक्त लगा और उसने ये सफर किस तरह तय किया, वो नहीं जानता। उसे सिर्फ ये याद था कि वो पूरे रास्ते बुलंद आवाज से रोता रहा था। इस्लामाबाद की सड़कों पर आकर स्ट्रीट लाइट्स की रोशनी में भी उसने अपने हुलिये को देखने की कोशिश नहीं की, ना ही कहीं रुकने की ख्वाहिश की, ना ही किसी की मदद लेने की। वो इसी तरह रोता हुआ लड़खड़ाते कदमों के साथ उस सड़क के किनारे फुटपाथ पर चलता रहा। वो पुलिस की एक पेट्रोलिंग कार थी जिसने सबसे पहले उसे देखा था और उसके पास आकर रुक गई। अंदर मौजूद कांस्टेबल उसके सामने नीचे उतरे और उसे रोक लिया। वो पहली बार होश हवास में आया था, मगर उस वक्त भी वो अपनी आंखों से बहते हुए आंसुओं पर काबू पाने में नाकाम रहा था। और वो लोग अब उससे कुछ पूछ रहे थे, मगर वो क्या जवाब देता? अगले 15 मिनट में वो एक हॉस्पिटल में था जहां उसे फर्स्ट एड दी गई। वो इससे उसके घर का पता पूछ रहे थे, मगर उसका गला बंद था। वो उन्हें कुछ भी बताने के काबिल नहीं था। सूजे हुए हाथों के साथ उसने एक कागज पर अपने घर का फोन नंबर और एड्रेस घसीट दिया। अभी और कितनी देर उसे यहाँ रखना पड़ेगा? ज्यादा देर नहीं, जैसे ही होश आता है हम दोबारा चेकअप करेंगे, फिर डिस्चार्ज कर देंगे। ज्यादा शदीद किस्म की इंजरीज नहीं है, बस घर में कुछ दिनों तक मुकम्मल तौर पर रेस्ट करना पड़ेगा। उसका जहन लाशऊर से शऊर का सफर तय कर रहा था। पहले जो सिर्फ बेमायने आवाजें थी, अब वो उन्हें मफहूम पहना रहा था। आवाजों को पहचान रहा था,
ان میں سے ایک آواز سکندر عثمان کی تھی، دوسری طرف یقیناً کسی ڈاکٹر کی۔ سالار نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھول دی۔ اس کی آنکھیں یکدم چندھیا گئی تھیں۔ کمرے میں بہت تیز روشنی تھی، یا کم از کم اسے ایسا ہی لگا تھا۔ وہ ان کی فیملی ڈاکٹر کا پرائیویٹ کلینک تھا۔ وہ ایک بار پھر پہلے بھی یہاں ایسے ہی ایک کمرے میں رہ چکا تھا، اور یہ پہچاننے کے لیے ایک نظر ہی کافی تھی۔ اس کا ذہن بالکل صحیح کام کر رہا تھا۔ جسم کے مختلف حصوں میں ہونے والی درد کا احساس اسے پھر ہونے لگا تھا، اس کے باوجود کہ وہ اب ایک بہت نرم اور آرام دہ بستر پر تھا۔ اس کے جسم پر وہ لباس نہیں تھا جو اس نے اس سرکاری اسپتال میں پہنا تھا جہاں سے اسے لے جایا گیا تھا۔ وہ ایک اور لباس میں ملبوس تھا، اور یقیناً اس کے جسم کو پانی کی مدد سے صاف بھی کیا گیا تھا، کیونکہ اسے آدھے بازوؤں والی شرٹ سے جھانکتے ہوئے اپنے بازوؤں پر کہیں بھی مٹی یا گرد نظر نہیں آ رہی تھی۔ اس کی کلائیوں کے گرد پٹیاں بندھی ہوئی تھیں، اور اس کے بازوؤں پر چھوٹے چھوٹے بہت سے نشانات تھے۔ بازو اور ہاتھ سوجے ہوئے تھے۔ وہ اندازہ کر سکتا تھا کہ ایسے ہی بہت سے نشانات اس کے چہرے اور جسم کے دوسرے حصوں پر بھی ہوں گے۔ اسے اپنی ایک آنکھ بھی سوجی ہوئی محسوس ہو رہی تھی، اور اس کے جبڑے بھی دکھ رہے تھے، مگر اس سے بھی زیادہ برا حال گلے کا تھا۔ اس کے بازو میں ایک ڈرپ لگی ہوئی تھی جو اب تقریباً ختم ہونے والی تھی۔ پہلی بار اس کو ہوش میں ڈاکٹر نے ہی دیکھا تھا۔ وہ ان کا فیملی ڈاکٹر نہیں تھا، شاید اس کے ساتھ کام کرنے والا کوئی اور فزیشین تھا۔ اس نے سکندر کو اس کی طرف متوجہ کیا۔ ہوش آ گیا ہے، سالار نے ایک صوفے پر بیٹھی طیبہ کو اپنی طرف بڑھتے دیکھا، مگر سکندر آگے نہیں آئے تھے۔ ڈاکٹر اب اس کے پاس آ کر اس کی نبض چیک کر رہا تھا۔ اب تم کیسا محسوس کر رہے ہو؟ سالار جواب میں کچھ کہنا چاہتا تھا، مگر اس کے حلق سے آواز نہیں نکل سکی۔ وہ صرف منہ کھول کر رہ گیا۔ ڈاکٹر نے ایک بار پھر اپنا سوال دہرایا۔ سالار نے تکیے پر رکھا ہوا اپنا سر نفی میں ہلایا۔ بولنے کی کوشش کرو۔ ڈاکٹر شاید پہلے ہی اس کے گلے کے پرابلم کے بارے میں جانتا تھا۔ سالار نے ایک بار پھر نفی میں سر ہلایا۔ ڈاکٹر نے نرس کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ٹرے سے ایک ٹارچ نما آلہ اٹھایا۔ منہ کھولیں، سالار نے دکھتے جبڑوں کے ساتھ اپنا منہ کھول دیا۔ ڈاکٹر کچھ دیر اس کے حلق کا معائنہ کرتا رہا، پھر اس نے ٹارچ بند کر دی۔ گلے کا تفصیلی چیک اپ کرنا پڑے گا، اس نے مڑ کر سکندر عثمان کو بتایا۔ پھر اس نے ایک رائٹنگ پیڈ اور پین سالار کی طرف بڑھایا۔ نرس تب تک اس کے بازو میں لگی ڈرپ اتار چکی تھی۔ اٹھ کر بیٹھو اور بتاؤ کیا ہوا ہے گلے کو۔ اسے اٹھ کر بیٹھنے میں کوئی دقت نہیں ہوئی۔ نرس نے تکیہ اس کے پیچھے رکھ دیا، اور وہ رائٹنگ پیڈ ہاتھ میں لیے سوچتا رہا۔ کیا ہوا تھا؟ گلے کو، جسم کو، دماغ کو، وہ کچھ بھی لکھنے کے قابل نہیں تھا۔ سوجی ہوئی انگلیوں میں پکڑے پین کو وہ دیکھتا رہا۔ اسے یاد تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ اسے اپنی وہ چیخیں یاد آ رہی تھی۔ کیا لکھا جائے؟ یہ کہ مجھے ایک پہاڑ پر ساری چیزیں چھین کر باندھ دیا گیا تھا، یا پھر یہ کہ مجھے چند گھنٹوں کے لیے زندہ قبر میں اتار دیا گیا تھا تاکہ مجھے سوالوں کا جواب مل جائے۔ واٹ از نیکسٹ ٹو ایکسٹیسی؟ وہ سفید صاف کاغذ کو دیکھتا رہا۔ پھر اس نے مختصر سی تحریر میں اپنے ساتھ ہونے والا واقعہ تحریر کر دیا۔ ڈاکٹر نے رائٹنگ پیڈ پکڑ کر ایک نظر ان 7-8 جملوں پر ڈالی، اور پھر اسے سکندر عثمان کی طرف بڑھا دیا۔ آپ کو چاہیے کہ فوری طور پر پولیس سے رابطہ کریں تاکہ کار برآمد کی جا سکے۔ پہلے ہی کافی دیر ہو گئی ہے۔ پتہ نہیں وہ گاڑی کہاں سے کہاں لے جا چکے ہوں گے۔ ڈاکٹر نے ہمدردانہ انداز میں سکندر کو مشورہ دیا۔ سکندر نے رائٹنگ پیڈ پر ایک نظر ڈالی۔ ہاں، میں پولیس سے کانٹیکٹ کرتا ہوں۔ پھر کچھ دیر ان دونوں کے درمیان اس کے گلے کے چیک اپ کے سلسلے میں بات ہوتی رہی۔ پھر ڈاکٹر نرس کے ہمراہ باہر نکل گیا۔ اس کے باہر نکلتے ہی سکندر عثمان نے ہاتھ میں پکڑا ہوا رائٹنگ پیڈ سالار کے سینے پر دے مارا۔ یہ جھوٹ کا پلندہ اپنے پاس رکھو۔ تم کیا سمجھتے ہو کہ اب میں تمہاری کسی بات پر اعتبار کروں گا؟ نہیں، کبھی نہیں۔ سکندر بے حد مشتعل تھے۔ یہ بھی تمہارا کوئی نیا ایڈونچر ہوگا، خودکشی کی ایک نئی کوشش۔ وہ کہنا چاہتا تھا فار گاڈ سیک ایسا نہیں ہے، مگر وہ گونگوں کی طرح ان کا چہرہ دیکھتا رہا۔ میں کیا کہوں ڈاکٹر سے کہ اس کو عادت ہے ایسے تماشوں اور ایسی حرکتوں کی۔ یہ پیدا ہی ان کاموں کے لیے ہوا ہے۔ سالار نے سکندر عثمان کو کبھی اس حد تک مشتعل نہیں دیکھا تھا۔ شاید وہ واقعی اب اس سے تنگ آ چکے تھے۔ طیبہ خاموشی سے پاس کھڑی تھی۔ ہر سال ایک نیا تماشا، ایک نئی مصیبت۔ آخر تمہیں پیدا کر کے کیا گناہ کر بیٹھے ہیں ہم؟ سکندر عثمان کو یقین تھا یہ بھی اس کے کسی نئے ایڈونچر کا حصہ تھا۔ جو لڑکا 4 بار خود کو مارنے کی کوشش کر سکتا تھا، اس کے ہاتھ پاؤں پر موجود ان زخموں کو کوئی ڈکیتی قرار نہیں دے سکتا تھا، وہ بھی اس صورت میں جب اس واقعے کا کوئی گواہ نہیں تھا۔ سالار کو شیر آیا والی کہانی یاد آئی۔
بعض कहानियां वाकई सच्ची होती हैं। वो बार बार झूठ बोलकर अब अपना एतबार गंवा चुका था। शायद वो सब कुछ पहले ही गंवा चुका था, अपनी इज्जत, खुद एतमादी, गुरूर, फख्र। कोई नया ड्रामा किए बड़े दिन गुजर गए थे तुम्हें, तो तुमने सोचा माँ बाप को महरूम क्यों रखूं, उन्हें ख्वार और जलील करूं। उन्हें ख्वार और जलील किए बड़ा अरसा हो गया है, अब नई तकलीफ देनी चाहिए। हो सकता है सिकंदर ये ठीक कह रहा हो, आप पुलिस को गाड़ी के बारे में इत्तला तो दें। अब तैयबा राइटिंग पैड पर लिखी हुई तहरीर पढ़ने के बाद सिकंदर से कह रही थी, ये ठीक कह रहा है। कभी आज तक ठीक कहा है उसने? मुझे उस बकवास के एक लफ्ज पर भी यकीन नहीं है। तुम्हारा ये बेटा किसी दिन मुझे अपनी किसी हरकत की वजह से फांसी पर चढ़ा देगा, और तुम कह रही हो पुलिस को इत्तला दूं, अपना मजाक बनवाऊं। कार के साथ भी कुछ न कुछ किया होगा उसने, बेच दी होगी या किसी को, या कहीं फेंक के आया होगा। वह उसे वाकई गालियां दे रहे थे, उसने कभी उन्हें गालियां देते हुए नहीं सुना था। वो सिर्फ डांटा करते थे, और वो उनकी डांट पर भी मुश्तिल हो जाया करता था। चारों भाइयों में वो वाहिद था जो माँ बाप की डांट सुनने का भी रवादार नहीं था, और इससे बात करते हुए सिकंदर बहुत मुहतात हुआ करते थे, क्योंकि वो किसी भी बात पर मुश्तिल हो जाया करता था। मगर आज पहली दफा सालार को उनकी गाली पर भी गुस्सा नहीं आया था। वो अंदाजा कर सकता था कि उसने उन्हें किस हद तक जिद किया कर दिया है। वो पहली बार उस बेड पर बैठे अपने माँ बाप की हालत को समझने की कोशिश कर रहा था। कोई चीज थी जो उन्होंने उसे नहीं दी थी। उसके मुंह से निकलने से पहले वो उसकी फरमाइश पूरी कर देने के आदी थे, और वो उसके बदले में उन्हें क्या देता रहा था? क्या दे रहा था? जहनी अजियत, परेशानी, तकलीफ। उसके अलावा उसके बहन भाइयों में से किसी ने उनके लिए कोई परेशानी नहीं खड़ी की थी। सिर्फ एक वो था जो, किसी दिन तुम्हारी वजह से हम दोनों को खुदकुशी करनी पड़ेगी, तुम्हें तभी सुकून मिलेगा, सिर्फ तभी चैन आएगा तुम्हें। पिछली रात उस पहाड़ पर इस तरह बंधे हुए उसे पहली बार उनकी याद आई थी। पहली बार उसे जब पता चला था कि उसे उनकी कितनी जरूरत थी। वो उनके बगैर क्या करेगा, उसके लिए उनके अलावा कौन परेशान होगा। उसे सिकंदर के लफ्जों से जिंदगी में पहली बार कोई बेइज्जती महसूस नहीं हो रही थी। वो हमेशा से सिकंदर के ज्यादा करीब रहा था, और उसके सबसे ज्यादा झगड़े भी उन्हीं के साथ होते रहते थे। मेरा दिल चाह रहा है कि मैं दोबारा कभी तुम्हारी शक्ल तक ना देखूं, तुम्हें दोबारा वहीं फिकवा दूं जिस जगह के बारे में तुम झूठ बोल रहे हो। अब बस करो सिकंदर, तैयबा ने उनको टोका। मैं बस करूं? ये क्यों बस नहीं करता? कभी तो तरस खा ले ये हम लोगों पर, और अपनी हरकतें छोड़ दे। क्या इस पर ये फर्ज करके उसे जमीन पर उतारा गया था कि ये हमारी जिंदगी अजाब बना दे? सिकंदर तैयबा की बात पर मुश्तिल हो गए। अभी वो पुलिस वाले बयान देने आएंगे जिन्होंने उसे सड़क पर पकड़ा था। ये बकवास पेश करेंगे उसके सामने कि उस बेचारे को किसी ने लूट लिया है। अच्छा, तो ये होता है इस बार वाकई कोई उसे लूटता और उसे पहाड़ पर से नीचे फेंकता ताकि मेरी जान छूट जाती। सालार बेख्तियार सिसकने लगा। सिकंदर और तैयबा भूचका रह गए। वो अपने दोनों हाथ जोड़े रो रहा था। वो जिंदगी में पहली बार उसे रोता देख रहे थे, और वो भी हाथ जोड़े। वो क्या कर रहा था, क्या चाह रहा था, क्या बता रहा था? सिकंदर उस्मान बिल्कुल साकित थे। तैयबा उसके करीब बेड पर बैठ गई। उन्होंने सालार को अपने साथ लगाते हुए टपकने की कोशिश की। वो बच्चों की तरह उनसे लिपट गया। उसकी पाइंटी की तरफ खड़े सिकंदर उस्मान को अचानक एहसास हुआ कि शायद इस बार वो झूठ नहीं बोल रहा। शायद उसके साथ वाकई कोई हादसा हुआ था। वो तैयबा के साथ लिपटा नन्हे बच्चों की तरह हिचकियों से रो रहा था। तैयबा उसे चुप कराते कराते खुद भी रोने लगी। वो छोटी छोटी बातों पर तो क्या, बड़ी बड़ी बातों पर भी रोने का आदी नहीं था। फिर आज क्या हुआ था कि उसके आंसू नहीं रुक रहे थे? उससे दूर खड़े सिकंदर उस्मान के दिल को कुछ होने लगा। अगर ये सारी रात वाकई वहां बंधा रहा था तो वो सारी रात उसके इंतजार में जागते रहे थे और बिगड़ते रहे थे। उनका ख्याल था कि वो गाड़ी लेकर फिर कहीं लाहौर या कहीं आवारागर्दी के लिए चला गया होगा। उन्हें तशवीश हो रही थी, मगर वो सालार की हरकतों से वाकिफ थे, इसलिए तशवीश से ज्यादा गुस्सा था। और 2:30-3 बजे के करीब वो सोने के लिए चले गए थे, जब उन्हें पुलिस ने फोन की करके ये इत्तला दी थी। वो हॉस्पिटल पहुंचे थे और उन्होंने उसे वहां बहुत अबतर हालत में देखा था, मगर वो ये यकीन करने पर तैयार नहीं थे कि उसके साथ कोई हादसा हुआ था। वो जानते थे कि वो खुद को अजियत पहुंचा रहा था। जो शख्स अपनी कलाई काट ले, वन वे को तोड़ते हुए ट्रैफिक की भीड़ में अपनी बाइक दे मारे, स्लीपिंग पिल्स ले ले, अपने आप को बांध कर पानी में उल्टा कर दे, उसके लिए एक बार फिर अपनी ये हालत करना क्या मुश्किल था। उसका जिस्म कीड़ों के काटने के निशानात से जगह जगह भरा हुआ था।
بعض جگہوں پر نیلاڑ تھی، اس کے پیر بھی بری طرح سے زخمی تھے، ہاتھوں کی کلائیوں، گردن اور پشت کا بھی یہی حال تھا، اور اس کے جبڑے بھی خراشوں سے بھرے ہوئے تھے۔ اس کے باوجود سکندر عثمان کو یقین تھا کہ یہ سب کچھ اس کی اپنی کارستانی ہوئی ہوگی۔ شاید اس وقت وہ بولنے کے قابل ہوتا اور وضاحتیں پیش کرتا تو وہ کبھی بھی اس پر یقین نہیں کرتے، مگر اسے اس طرح ہچکیوں کے ساتھ روتے دیکھ کر انہیں یقین آنے لگا تھا کہ وہ سچ کہہ رہا تھا۔ وہ کمرے سے باہر نکل گئے اور انہوں نے موبائل پر پولیس سے رابطہ کیا۔ 1 گھنٹے کے بعد انہیں پتہ چل گیا کہ سرخ رنگ کی ایک اسپورٹس کار پہلے ہی پکڑی جا چکی ہے، اور اس کے ساتھ 2 لڑکے بھی۔ پولیس نے انہیں ایک معمولی چیکنگ کے دوران لائسنس اور گاڑی کے کاغذات نہ ہونے پر گھبرا جانے پر پکڑا۔ انہوں نے ابھی تک یہ نہیں بتایا تھا کہ انہوں نے گاڑی کہیں سے چھینی تھی، وہ صرف یہ کہتے رہے کہ وہ گاڑی انہیں کہیں ملی تھی، اور وہ صرف شوق اور تجسس سے مجبور ہو کر چلانے لگے۔ کیونکہ پولیس کے پاس ابھی تک کسی گاڑی کی FIR بھی درج نہیں کرائی گئی تھی، اس لیے ان کے بیان کی تصدیق مشکل ہو گئی تھی۔ مگر سالار سکندر کی FIR کی کچھ دیر بعد ہی انہیں کار کے بارے میں پتہ چل گیا تھا۔ اب وہ صحیح معنوں میں سالار کے بارے میں تشویش کا شکار ہوئے تھے۔ طیب اور سکندر سالار کو اس رات واپس نہیں لے کر آئے، وہ اس رات ہاسپٹل میں ہی رہا۔ اگلے دن اس کے جسم کا درد اور سوجن میں کافی کمی واقع ہو چکی تھی۔ وہ دونوں 11 بجے کے قریب اسے گھر لے آئے۔ اس سے پہلے پولیس کے 2 اہلکاروں نے اس سے ایک لمبا چوڑا تحریری بیان لیا تھا۔ سکندر اور طیبہ کے ساتھ اپنے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے پہلی بار اس نے اپنی کھڑکیوں پر لگی ہوئی مختلف ماڈلز کی ان نیوڈ تصویروں کو دیکھا۔ اسے بے حد شرم آئی۔ طیبہ اور سکندر بہت بار اس کے کمرے میں آتے رہے تھے، اور وہ تصویریں ان کے لیے کوئی نئی یا قابل اعتراض چیز نہیں تھی۔ تم اب آرام کرو، میں نے تمہارے فریج میں پھل اور جوس رکھوا دیے ہیں، بھوک لگے تو نکال کر کھا لینا، یا پھر ملازم کو بلوا لینا، وہ نکال دے گا، طیبہ نے اس سے کہا۔ وہ اپنے بیڈ پر لیٹا ہوا تھا۔ وہ دونوں کچھ دیر تک اس کے پاس رہے، پھر کھڑکی کے پردے برابر کر کے اسے سونے کی تاکید کرتے ہوئے چلے گئے۔ وہ ان کے باہر نکلتے ہی اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس نے کمرے کے دروازے کو اندر سے لاک کر دیا۔ کھڑکیوں کے پردے ہٹا کر اس نے بہت تیزی سے ان پر لگی ہوئی تمام تصویروں کو اتارنا شروع کر دیا۔ پوسٹر، تصویریں، کٹ آؤٹ، اس نے چند منٹ میں پورا کمرہ صاف کر دیا تھا۔ واش روم میں جا کر اس نے باتھ ٹب میں انہیں پھینک دیا۔ واش روم کی لائٹ جلانے پر اس کی نظر اپنے چہرے پر پڑی تھی۔ وہ بری طرح سوجا ہوا اور نیلا ہو رہا تھا۔ وہ ایسے ہی چہرے کی توقع کر رہا تھا۔ وہ ایک بار پھر واش روم سے نکل آیا۔ اس کے کمرے میں پورنوگرافی کے بہت سے میگزین بھی پڑے تھے، وہ انہیں اٹھا لایا۔ اس نے انہیں بھی باتھ ٹب میں پھینک دیا۔ پھر وہ باری باری اپنے ریک میں پڑی ہوئی گندی ویڈیوز اٹھا کر اس میں سے ٹیپ نکالنے لگا۔ آدھے گھنٹے کے اندر اس کا کارپٹ ٹیپ کے ڈھیروں سے بھرا ہوا تھا۔ اس نے وہاں موجود تمام ویڈیوز کو ضائع کر دیا اور ٹیپ کے اس ڈھیر کو اٹھا کر باتھ ٹب میں پھینک دیا، اور لائٹر کے ساتھ اس نے انہیں آگ لگا دی۔ ایک چنگاری بھڑکی تھی اور تصویروں اور ٹیپ کا وہ ڈھیر جلنے لگا تھا۔ اس نے ایگزاسٹ آن کر دیا تھا، باتھ روم کی کھڑکیاں کھول دی۔ وہ اس ڈھیر کو اس لیے جلا رہا تھا کیونکہ وہ اس آگ سے بچنا چاہتا تھا جو دوزخ میں اسے اپنی لپیٹوں میں لے لیتی۔ آگ کی لپیٹیں تصویروں اور ٹیپ کے اس ڈھیر کو کھا رہی تھی، یوں جیسے وہ صرف آگ کے لیے ہی بنائی گئی تھی۔ وہ پلکیں جھپکے بغیر باتھ ٹب میں آگ کے اس ڈھیر کو دیکھ رہا تھا، یوں جیسے وہ اس وقت کسی دوزخ کے کنارے کھڑا تھا۔ ایک رات پہلے اس پہاڑی پر اس حالت میں اسلام آباد کی روشنیوں کو دیکھتے ہوئے اس نے سوچا تھا کہ وہ اس کی زندگی کی آخری رات تھی، اور وہ اس کے بعد دوبارہ کبھی روشنیاں نہیں دیکھ سکے گا۔ اس نے ہذیانی حالت میں گلا پھاڑ کر چیختے ہوئے بار بار کہا تھا، ایک بار، صرف ایک بار مجھے ایک موقع دیں، صرف ایک موقع، میں دوبارہ گناہ کے پاس تک نہیں جاؤں گا، میں کبھی گناہ کے پاس نہیں جاؤں گا۔ اسے یہ موقع دے دیا گیا تھا، اب اس وعدے کو پورا کرنے کا وقت تھا۔ آگ نے ان سب کاغذوں کو راکھ کا ڈھیر بنا دیا تھا۔ جب آگ بجھ گئی تو اس نے پانی کھول کر پائپ کے ساتھ اس راکھ کو بہانا شروع کر دیا۔ سالار پلٹ کر دوبارہ واش بیسن کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے گلے میں موجود سونے کی چین کو وہ لوگ اتار کر لے گئے تھے، مگر اس کے کان کی لو میں موجود ڈائمنڈ ٹاپس وہیں تھا۔ وہ پلاٹینم میں جڑا ہوا تھا، اور ان لوگوں نے اس پر کوئی توجہ نہیں دی تھی۔ شاید ان کا خیال ہوگا کہ وہ کوئی معمولی پتھر یا پھر زرخون ہوگا، یا پھر شاید اس کے لمبے کھلے بالوں کی وجہ سے اس کی کان کی لو چھپی رہی ہوگی۔ وہ کچھ دیر آئینے میں خود کو دیکھتا رہا، پھر اس نے کان کی لو میں موجود ٹاپس اٹھا کر واش بیسن کے پاس رکھ دیا۔ شیونگ کٹ میں موجود کلپر اس نے نکالا اور اپنے بالوں کو کاٹنے لگا۔
बड़ी बेरहमी और बेदर्दी के साथ। वाश बेसन में बहता हुआ पानी उन बालों को अपने साथ बहाकर ले जा रहा था। रेजर निकालकर उसने शेव करनी शुरू कर दी। वो जैसे अपनी तमाम निशानियों से पीछा छुड़ा रहा था। शेव करने के बाद उसने अपने कपड़े निकाले, अपने हाथों पर बंधी पट्टियां खोली और शावर के नीचे जाकर खड़ा हो गया। वो पूरा 1 घंटा अपने पूरे जिस्म के एक हिस्से को कलमा पढ़ पढ़ कर साफ करता रहा, यूं जैसे वो आज पहली बार इस्लाम से मुतारिफ हुआ हो, पहली बार मुसलमान हुआ हो। वॉशरूम से बाहर आकर उसने फ्रिज में रखे सेब के चंद टुकड़े खाए और फिर सोने के लिए लेट गया। दोबारा उसकी आंख अलार्म से खुली, जिसे उसने सोने से पहले लगाया था। 2 बज रहे थे। माय गॉड सालार, ये अपने बालक को क्या किया है तुमने? तैयबा उसे देखते ही कुछ देर के लिए भूल गई कि वो बोलने के काबिल नहीं था। सालार ने अपनी जेब से कागज निकालकर उनके सामने कर दिया। मैं मार्केट जाना चाहता हूँ, उस पर लिखा हुआ था। किस लिए? तैयबा ने उसे हैरानी से देखा। तुम अभी ठीक नहीं हुए हो, कुछ घंटे ही हुए हैं तुम्हें हॉस्पिटल से आए और तुम एक बार फिर आवारागर्दी के लिए निकलना चाहते हो। तैयबा ने उसे कदरे नरम आवाज में झिड़का। मम्मी, मैं कुछ किताबें खरीदना चाहता हूँ, सालार ने एक बार फिर कागज पर लिखा। मैं आवारागर्दी के लिए नहीं जा रहा। तैयबा कुछ देर उसे देखती रही। तुम ड्राइवर के साथ चले जाओ, सालार ने सर हिला दिया। वो जिस वक्त मार्केट की पार्किंग में गाड़ी से उतरा शाम हो चुकी थी। मार्केट की रोशनियां वहां जैसे रंगो नूर का एक सैलाब ले आई थी। वो जगह जगह फिरते लड़के लड़कियों को देख सकता था। मगरबी मलबूसात में मलबूस, बेफिक्री और लापरवाही से कह कह लगाते हुए उसे जिंदगी में पहली बार इस जगह से वहशत हुई थी। वही वहशत जो 48 घंटे पहले मार्गला की पहाड़ियों पर महसूस करता रहा था। वो उन्हीं लड़कों में से एक था, लड़कियों से छेड़छाड़ करने वाला, बुलंद और बांग कह कह लगाने वाला, फजूल और बेहुदा बातें करने वाला, और अपना सर नीचे किए वो किसी भी चीज पर ध्यान दिए बगैर सामने नजर आने वाली बुक शॉप में चला गया। अपनी जेब से कागज निकालकर उसने दुकानदार को अपनी मतलूबा किताबों के बारे में बताया। वो कुरान पाक का एक तर्जुमा और नमाज के बारे में कुछ दूसरी किताबें खरीदना चाहता था। दुकानदार ने उसे हैरानी से देखा। वो सालार को अच्छी तरह जानता था। वो वहां से पोर्नोग्राफी की गैर मुल्की मैगजीन्स और सिडनी शेल्डन और हेरल्ड रॉबिन्स जैसे चंद दूसरे इंग्लिश नॉवेल्स लिखने वालों के हर नए नावल को खरीदने का आदी था। सालार उसकी नजरों के इस्तेजाब को समझता था। वो उससे नजरें मिलाने की बजाय सिर्फ काउंटर को देखता रहा। वो आदमी किसी सेल्समैन को हिदायत देता रहा। फिर उसने सालार से कहा, आप बड़े दिन बाद आए, कहीं गए हुए थे? स्टडीज के लिए बाहर, उसने सर हिलाते हुए सामने पड़े हुए कागज पर लिखा। और ये गले को क्या हुआ? बस ठीक नहीं है, उसने लिखा। सेल्समैन कुरान पाक का तर्जुमा और दूसरी मतलूबा किताबें ले आया। हाँ, ये इस्लामी किताबों का आजकल बड़ा ट्रेंड चला हुआ है। लोग बहुत पढ़ने लगे हैं, बड़ी अच्छी बात है। खासतौर पर बाहर जाकर तो जरूर पढ़ना चाहिए, वो दुकानदार ने बड़े कारोबारी अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा। सालार ने कुछ नहीं कहा। वो अपने सामने पड़ी किताबों पर एक नजर दौड़ाने लगा। चंद लम्हों के बाद उसने दाएं हाथ कुरान पाक के एक तर्जमे के साथ काउंटर पर खाली जगह पर शॉपकीपर ने उसके सामने पोर्नोग्राफी के कुछ नए मैगजीन्स रख दिए। किताबों को देखते देखते उसने चौंक कर सर उठाया। ये नए आए हैं, मैंने सोचा आपको दिखा दूं, हो सकता है आप खरीदना पसंद करें। सालार ने एक नजर कुरान पाक के तर्जुमे को देखा और दूसरी नजर चंद इंच दूर पड़े उन मैगजीन्स को देखा। गुस्से की एक लहर उसके अंदर उठी थी। क्यों? वो नहीं जानता था। अपने बाएं हाथ से उन मैगजीन्स को उठाकर वो जितनी दूर इस शॉप के अंदर फेंक सकता था उसने फेंक दिए। चंद लम्हों के लिए पूरी शॉप में खामोशी छा गई। सेल्समैन हक्का बक्का खड़ा था। बिल, सालार ने कागज पर घसीटा और सुर्ख चेहरे के साथ उस सेल्समैन की आंखों के सामने उस कागज को फोल्ड किया। सेल्समैन ने कुछ भी कहे बगैर अपने सामने पड़े कंप्यूटर पर इन किताबों का बिल बनाना शुरू कर दिया जो उसके सामने रखी थी। चंद मिनटों में सालार ने बिल अदा किया और किताबें उठाकर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। इडियट, वो दुकान से बाहर निकलते हुए उसने काउंटर के पास खड़ी एक लड़की का तबसरा सुना। मुखातिब कौन था उसने मुड़कर देखने की कोशिश नहीं की। वो जानता था वो तबसरा उसी पर किया गया था। 2 हफ्ते बाद उसकी आवाज बहाल हो गई थी। अगरचे अभी उसकी आवाज बिल्कुल बैठी हुई थी, मगर वो बोलने के काबिल हो गया था। और इन 2 हफ्तों में वो रूह की दरियाफ्त में मसरूफ रहा। वो जिंदगी में पहली बार ये काम कर रहा था। शायद जिंदगी में पहली बार उसे ये एहसास हुआ था कि रूह भी कोई वजूद रखती थी, और अगर रूह के साथ कोई मसला हो जाए तो वो जिंदगी में पहली बार खामोशी के एक लंबे फेज में दाखिल हुआ था। बोलना नहीं, सुनना। सिर्फ सुनना भी बाज दफा बहुत अहम होता है। उसका इदराक उसे पहली बार हो रहा था।
اسے زندگی میں کبھی رات سے خوف نہیں آیا تھا۔ اس واقعے کے بعد اسے رات سے بے تحاشا خوف آنے لگا تھا۔ وہ کمرے کی لائٹ آن کر کے سوتا تھا۔ اس نے پولیس کسٹڈی میں ان دونوں لڑکوں کو پہچان لیا تھا، مگر وہ پولیس کے ساتھ اس جگہ پر جانے کے لیے تیار نہیں ہوا تھا جہاں اس شام وہ اسے باندھ کر چھوڑ گئے تھے۔ وہ دوبارہ کسی ذہنی پراہ گندگی کا شکار نہیں ہونا چاہتا تھا۔ اس نے زندگی میں اس سے پہلے کبھی اتنی بے خواب راتیں نہیں گزاری تھی، مگر اب یہ ہو رہا تھا کہ وہ سلیپنگ پلز لیے بغیر سونے میں کامیاب نہیں ہوتا تھا، اور بعض دفعہ جب وہ سلیپنگ پلز نہیں لیتا تو وہ ساری رات جاگتے ہوئے گزار دیتا۔ اس نے نیو ہیون میں بھی ایسے ہی چند ہفتے گزارے تھے، اتنے ہی تکلیف اور اذیتناک، مگر تب صرف الجھن اور اضطراب تھا، یا شاید کسی حد تک پچھتاوا۔ مگر اب وہ ایک تیسری کیفیت سے گزر رہا تھا، خوف سے۔ وہ اندازہ نہیں کر پا رہا تھا کہ اس رات اس سے کس چیز سے زیادہ خوف آیا تھا، موت سے، قبر سے، یا پھر دوزخ سے۔ امامہ نے کہا تھا ایکسٹیسی کے بعد پین ہوتی ہے، موت پین تھی۔ اس نے کہا تھا پین کے بعد نتھنگنیس ہوگی، قبر نتھنگنیس تھی۔ امامہ نے کہا تھا نتھنگنیس کے بعد ہیل آ جائے گا۔ وہ وہاں تک پہنچنا نہیں چاہتا تھا، وہ اس ایکسٹیسی سے بچنا چاہتا تھا جو اسے پین سے ہیل کا سفر کرنے پر مجبور کر دیتی۔ اگر مجھے ان سب چیزوں کا پتہ نہیں تھا تو امامہ کو کیسے پتہ تھا؟ وہ میری ہی ہم عمر تھی، میرے ہی جیسے خاندان سے تعلق رکھتی ہے، پھر اس کے پاس ان سوالوں کے جواب کیسے آ گئے؟ وہ حیران ہوتے ہوئے سوچنے لگتا، آسائشیں تو اس کے پاس بھی ویسی ہی تھی جیسی میرے پاس تھی، پھر اس میں اور مجھ میں کیا فرق تھا؟ وہ جس مکتبہ فکر سے تھی وہ کون ہوتے ہیں اور کیوں وہ اس مکتبہ فکر سے منسلک رہنا نہیں چاہتی تھی؟ اس نے پہلی بار اس کے بارے میں تفصیلی طور پر پڑھا، اس کی الجھنوں میں اضافہ ہوا، ختم نبوت پر اختلاف کیا۔ اتنا اہم ایشو ہے کہ ایک لڑکی اس طرح اپنا گھر چھوڑ کر چلی جائے؟ اس نے اسجد سے اس لیے شادی نہیں کی کیونکہ وہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یقین نہیں رکھتا تھا۔ تم سمجھتے ہو میں تمہارے جیسے انسان کے ساتھ زندگی گزارنے پر تیار ہو جاؤں گی، ایک ایسے شخص کے ساتھ جو ختم نبوت پر یقین رکھتا ہے یا پھر بھی گناہ کرتا ہے، اور وہ ہر وقت وہ کام کرتا ہے جس سے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع کیا؟ اگر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یقین نہ رکھنے والے سے شادی نہیں کروں گی تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے والے کے ساتھ بھی زندگی نہیں گزاروں گی۔ اسے امام ہاشم کا ہر لفظ یاد تھا، وہ مفہوم پر پہلی بار غور کر رہا تھا۔ تم یہ بات نہیں سمجھو گے، اس نے بہت بار سالار سے یہ جملہ کہا تھا، اتنی بار کہ وہ اس جملے سے چڑھنے لگا تھا۔ آخر وہ یہ بات کہہ کر اس پر کیا جتانا چاہتی تھی؟ یہ کہ وہ کوئی بہت بڑی اسکالر یا فارسہ تھی اور وہ اس سے کم تر؟ اب وہ سوچ رہا تھا وہ بالکل ٹھیک کہتی تھی، وہ واقعی تب بھی سمجھنے کے قابل نہیں تھا۔ کیچڑ میں رہنے والا کے سامنے کیڑا رکھے یہ ہونے کیسے پر جان یہ سکتا جملہ تھا کہ وہ کسی گندگی میں بز رہتا ورڈ ہے؟ کی طرح اسے کئی اپنے ماہ تک بجائے اس کے دوسری کانوں میں گندگی گونجتا میں رہا۔ لپٹے اور گندگی میں وہ رہتے ہر نظر بار اسے آتے ہیں۔ ذہن سے وہ جھٹکتا، تب کچھ بھی مشتعل گندگی ہو میں ہی جاتا، تھا، اپنے کام میں مجھے تمہاری مصروف ہو آنکھوں جاتا، سے، تمہارے کھلے مگر اب گہرے باندھ پہلی سے بار گھن اس نے آتی ہے۔ محسوس کیا تھا کہ اسے اسے پہلی خود بار بھی اب اپنے آپ سے ان گھن دونوں آنے چیزوں لگی سے تھی۔ گھن آئی۔ وہ اپنا گریبان بند رکھنے لگا تھا، اپنی آنکھوں کو جھکانے لگا، وہ آئینے میں بھی خود کو اپنی آنکھوں میں دیکھنے سے کترانے لگا تھا۔ اس نے کبھی کسی سے یہ نہیں سنا تھا کہ کسی کو اس کی آنکھوں اس کی نظروں سے گھن آتی تھی، خاص طور پر کسی لڑکی کو۔ یہ اس کی آنکھیں نہیں، ان آنکھوں میں جھانکنے والا تاثر تھا جس سے امام ہاشم کو گھن آتی تھی، اور امام ہاشم سے پہلے کسی لڑکی نے اس تاثر کو شناخت نہیں کیا تھا۔ وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے والی لڑکیوں کی کمپنی میں رہتا تھا، اور وہ ایسی ہی لڑکیوں کو پسند کرتا تھا۔ امام ہاشم نے کبھی اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات نہیں کی تھی۔ وہ اس کے چہرے کو دیکھتی اور اسے اپنی طرف دیکھتے پا کر نظریں ہٹا لیتی یا کسی اور چیز کو دیکھنے لگتی۔ سالار کو خوش فہمی تھی کہ وہ اسے نظریں اس لیے چرا رہی تھی کیونکہ اس کی آنکھیں بہت پرکشش تھیں۔ اسے پہلی بار اس کے منہ سے فون پر یہ سن کر شوق لگا تھا کہ اسے اس کی آنکھوں سے گھن آتی تھی۔ آنکھیں روح کی کھڑکیاں ہوتی ہیں، اس نے کہیں پڑھا تھا۔ تو کیا میری آنکھیں میرے اندر چھپی گندگی کو دکھانا شروع ہو گئی تھی؟ اسے تعجب نہیں ہوا، ایسا ہی تھا، مگر اس گندگی کو دیکھنے کے لیے سامنے والے کا پاک ہونا لازمی تھا، اور امامہ ہاشم پاک تھی۔